प्यारे दोस्तों, एक सहाबी रसूल की ऐसी दिलकश वीडियो आपके सामने लेकर आए हैं दोस्तों। सुनकर यकीनन आप भी सोचने पर मजबूर हो जाएंगे। प्यारे दोस्तों, आजकल के मियाँ बीवी जो आपस में ही झगड़ जाते हैं और ऐसे ऐसे चीज़ों के ऊपर झगड़ जाते हैं जिनका तज़किरा जब दुनिया वालों के सामने आता है तो लोग हैरत में पड़ जाते हैं, हाय तौबा करने लगते हैं। लेकिन दोस्तों, आज एक ऐसे इबादत गुजार और अताअत करने वाले, अपने शौहर की अताअत करने वाली एक सहाबी रसूल की बीवी का वाक़या लेकर आए हैं दोस्तों, जो यकीनन सुनकर आप भी मचल उठेंगे। चलिए दोस्तों, वीडियो का आगाज़ करते हैं। एक सहाबी रसूल रात के वक्त उन्होंने अपनी बीवी से एक गिलास पानी तलब किया। जब पानी तलब किया तो उनकी बीवी पानी लेकर वहाँ पर आती है। पानी लेकर आती है। जब बीवी लौटकर पानी लेकर आती है तब तक उनका शौहर, वो सहाबी रसूल को नींद आ जाता है और वो सो जाते हैं। लेकिन एक नींद के लंबे अरसे के बाद जब उनकी आंख खुलती है तो वो ये देखते हैं कि उनकी बीवी अब भी हाथ में पानी लेकर खड़ी है। जब वो सहाबी रसूल देखते हैं कि उनकी बीवी पानी लेकर खड़ी है तो वो सवाल पूछती हैं कि आप कब से पानी लेकर खड़ी हो। उनकी बीवी कहती है कि मैं तभी से पानी लेकर खड़ी हूँ जब आपने पानी मांगा था। इतना सुनकर वो सहाबी रसूल बहुत खुश हो जाते हैं और कहते हैं कि तुम बोलो, तुम्हें क्या चाहिए, मैं तुमसे बहुत खुश हूँ। उनकी बीवी कहती है कि अगर आप मुझसे बहुत खुश हैं तो आप मुझे तलाक दे दीजिए। दोस्तों, वो इबादत गुजार, अपने शौहर का खिदमत गुजार बीवी ने अपने शौहर सहाबी रसूल से क्यों मांगा तलाक, एक दिलचस्प वाक़या आगे आपके सामने रखने जा रहे हैं। लेकिन उससे पहले दोस्तों, आपसे अदबन गुजारिश करना चाहेंगे, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल के बटन को ऑन कर दें और ऑल नोटिफिकेशन के ऑप्शन को दबा लें ताकि आने वाला हर वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचता रहे। चलिए दोस्तों, वीडियो का आगाज़ करते हैं। प्यारे दोस्तों, एक सहाबी रसूल, प्यारे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सहाबी और उनकी बीवी का ये सनसनीखेज वाक़या है। जैसा कि मैंने पहले आपको बताया कि सहाबी रसूल सोने से पहले अपनी बीवी को पानी मांगते हैं और जब उनकी बीवी पानी लेकर आती है तब तक उनको नींद आ जाती है और वो सहाबी रसूल सो जाते हैं। दोस्तों, अभी सहाबी रसूल सो गए हैं, उनकी बीवी पानी लेकर आई, सहाबी रसूल को नींद आ गया है। अभी रात का एक बहुत बड़ा पहर गुजर गया। अचानक उन सहाबी रसूल की नींद टूट जाती है। जब वो नींद टूटती है तो वो देखते हैं कि उनकी बीवी, उनकी अहलिया उनके सामने खड़ी है, हाथ में पानी का गिलास है। ये देखकर वो हैरत में पड़ जाते हैं। अपनी बीवी से पूछते हैं, कैसरी के हयात, तुम कब से यहाँ पानी लेकर खड़ी हो। उनकी बीवी कहती है कि आपने जब से पानी मांगा था मैं तब से पानी लेकर खड़ी हूँ। उनके शौहर ने ये कहा कि आपने ऐसा क्यों किया, जब मैं सो गया था तो आप चली जाती। बीवी ने कहा कि मेरे सरताज, मैं इसलिए यहाँ पानी लेकर खड़ी हूँ कि न जाने आपकी नींद कब खुले और आपको पानी की हाजत हो जाए, और इसी वजह से मैं पानी लेकर यहाँ पर खड़ी हूँ। इस चीज़ को सुनने के बाद वो सहाबी रसूल इस कदर अपनी बीवी से खुश हो जाते हैं और कहते हैं कि मैं तुम्हारी फरमाबरदारी और खिदमत से बहुत खुश हूँ। तुम मांगो, मुझसे क्या मांगना चाहती हो, तुम जो मांगोगी मैं वादा करता हूँ मैं तुम्हें दूंगा। वो बीवी कहती है, नहीं मैं कुछ नहीं चाहती हूँ। लेकिन फिर उनका शौहर दबाव डालते हैं, आजीजी से कहते हैं कि नहीं, मैं तुम्हारी खिदमत से बहुत खुश हूँ, तुम मांगो, तुम मुझसे क्या मांगना चाहती हो।
ان کی بیوی کہتی ہے کہ اگر آپ مجھ سے اتنا زیادہ خوش ہو اور مجھے کچھ دینا چاہتے ہو تو آپ مجھے طلاق دے دو۔ جب دوستو طلاق کا بات سامنے آیا، وہ صحابی رسول حیرت میں پڑ جاتے ہیں کہ یا اللہ، اس قدر فرما بردار اہلیہ اور وہ مجھ سے طلاق مانگ رہے ہیں، حیرت میں پڑ جاتے ہیں۔ لیکن پھر وہ صحابی رسول کہتے ہیں کہ چونکہ میں نے آپ سے وعدہ کیا ہے کہ آپ جو مانگو گے میں دوں گا، اور آپ طلاق مانگ رہے ہیں تو میں آپ کو طلاق دوں گا، لیکن میں اس سے پہلے یہ چاہتا ہوں کہ سرور عالم، نور مجسم، عبداللہ کے لخت جگر، آمنہ کے لال، پیارے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے پہلے میں بات کر لوں اور اس کے بعد آپ کو طلاق دوں گا۔ برقیب صبح ہو جاتی ہے، میاں بی بی دونوں سرور انبیاء سے ملاقات کرنے کے لیے چل دیتے ہیں۔ ابھی دوستو راستے کا کچھ سفر طے کیا تھا، ابھی سرور انبیاء کے قریب ہونے والے تھے کہ راستے میں ہی ان کے شوہر کو ٹھوکر لگتی ہے اور شوہر گر پڑتے ہیں۔ جب شوہر گر پڑتے ہیں تو ان کی بیوی ان کو ہاتھ پکڑ کر اٹھاتی ہے، کھینچ کر اٹھاتی ہے اور پوچھتی ہے کہیں چوٹ تو نہیں لگا؟ وہ صحابی رسول یہ کہتے ہیں کہ نہیں، زیادہ چوٹ تو نہیں لگا، لیکن گرنے کی وجہ سے میرے پیروں میں موچ آ گیا ہے، درد ہے۔ اتنا سننا تھا کہ وہ صحابی رسول کی بیوی یہ کہتے ہیں کہ چلیے واپس گھر چلتے ہیں، گھر لوٹ چلتے ہیں۔ وہ صحابی رسول کہتے ہیں کہ نہیں، تمہیں تو طلاق چاہیے تھا اور اب ہم پیارے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے قریب پہنچ چکے ہیں، تو ایسے میں گھر جانے کا کیا فائدہ؟ لیکن ان کی بیوی کہتے ہیں نہیں، آپ چلیے، گھر چلیے۔ برکیب گھر آ جاتے ہیں وہ دونوں۔ آنے کے بعد وہ صحابی رسول اپنی بیوی سے پوچھتے ہیں کہ آخر تو نے مجھے گھر کیوں لے کر آئی؟ تم پیارے آقا کے پاس مجھے کیوں نہیں جانے دیا؟ وہ بیوی عرض کرتی ہے کہ میرے سرتاج، میں نے آپ کے ساتھ 15 سال گزارے ہیں اور ان 15 سالوں میں کبھی بھی آپ کو بخار تک نہیں آیا، یہاں تک کہ آپ کے سر میں درد تک نہیں ہوا، اور میں نے یہ سن رکھا ہے کہ جو اللہ والے ہوتے ہیں، اللہ جن کو پسند کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو امتحان میں ڈالتا ہے، ان کو مصیبت میں ڈالتا ہے، اور میں نے یہ دیکھا کہ آپ کو کبھی بھی مصیبت نہیں ہوئی، تو مجھے یہ لگا کہ شاید آپ کا ایمان پکا نہیں ہے، اور اسی لیے میں نے آپ سے طلاق مانگا تھا۔ لیکن جب آپ گرے، آپ کو تکلیف ہوئی، اور اس تکلیف میں بھی آپ نے رب کا شکر ادا کیا، تو مجھے یہ معلوم چل گیا کہ نہیں، آپ کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے تکلیف میں ڈالا، امتحان میں ڈالا، اور آپ اس سے گھبرائے نہیں، اور مجھے یہ یقین ہو گیا کہ آپ کا ایمان بھی پکا ہے، آپ بھی سچے پکے اللہ والے ہیں، اس لیے میں نے اس چیز کو ترک کر دیا۔